बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से एक बड़ी खबर है और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इस्लामाबाद में मुकीम अमरीकी शहरी सिंथिया रिची पुरस्कार तौर पर अपने घर में बेहोश पाई गई और फिर उन्हें इस्लामाबाद के पोली क्लिनिक अस्पताल मुंतकिल किया गया। क्या मामला है, ये इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे, क्योंकि सिंथिया रिची वही मारूफ अमरीकी ब्लॉगर हैं जिनके पीपल्स पार्टी की क़यादत पर कुछ इल्ज़ामात भी जो है वो सामने आए थे। रहमान मलिक, यूसुफ गिलानी और मखदूम शाहबुद्दीन के हवाले से उन्होंने कुछ इल्ज़ामात लगाए थे। फिर बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से भी उन्होंने कुछ गुफ्तगू की थी, और ये एक जो है वो सारा बैकग्राउंड है इनका। वो पाकिस्तान में गुज़श्ता काफ़ी अरसे से मुकीम हैं और आज उन्हें बेहोशी की हालत में जो है वो इस्लामाबाद के पोली क्लिनिक अस्पताल में लाया गया, और होश में आने के बाद उन्होंने कुछ होशरुबा इंकशाफात किए हैं, जिसके बाद ये सवालात पैदा हो गए हैं कि क्या पाकिस्तान में मुकीम मारूफ अमरीकी ब्लॉगर जो हैं उन पर कुछ भारतीयों ने हमला किया है, या इस सिलसिले में कुछ लोग जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत पर भी जो है वो इल्ज़ाम लगाते नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत का नाम है वो भी आ रहा है। पूरा बैकग्राउंड जो है वो आपके सामने रखेंगे कि वो क्या मामला था और इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो वो क्या है। तो इब्तदाई तौर पर जो खबर सामने आई वो ये थी कि पुलिस के मुताबिक सिंथिया रिची अपने फ्लैट में बेहोश पाई गई, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया जहां उनका तब्बी मुआयना किया गया। फिर पुलिस के मुताबिक मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद जो है वो मज़ीद हक़ाइक़ वाज़े होंगे। शुरू में यह खबर आई कि अस्पताल ज़राए के मुताबिक उन्हें ICU के अंदर मुंतकिल किया गया, और फिर जो है वो उनको जो उनका मैदा है उसको वाश किया गया, और मैदे से निकलने वाला जो उनका मवाद है उसको तज्ज़िये के लिए लेबार्ट्री भिजवा दिया गया है। रिपोर्ट का इंतज़ार है। और इसी दौरान जो कुछ मज़ीद जब तफसीली खबरें जो सामने आईं और फिर ये पता चला कि सिंथिया रिची होश में आ गई हैं, उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं और उन्होंने पुलिस को जो है वो बयान रिकॉर्ड कराया है। वो तफसील आपके सामने रखते हैं कि अमरीकी निजात जो पाकिस्तान में मुकीम अमरीकी ब्लॉगर हैं सिंथिया रिची, उन्होंने होश में आकर एक सनसनीखेज़ बयान दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो है वो दावा उन्होंने किया कि 2 भारतीय शहरियों ने उन्हें जो है वो नशावर चीज़ दी थी, और पुलिस को उन्होंने ये बताया कि 2 भारतीय शहरी जो हैं वो उनके अपार्टमेंट में आए थे और उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान के लिए काम ना करूं। मैंने इनकार किया तो उन्होंने मुझे कोई नशावर चीज़ दी। अच्छा, अब इसका बैकग्राउंड ये है कि 2015-16 से जब से सिंथिया रिची पाकिस्तान के अंदर मुकीम है, वो मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जाकर फिल्मिंग करती हैं, व्लॉगिंग करती हैं, और पाकिस्तान का जो मुस्बत इमेज है, पाकिस्तान की जो खूबसूरती है टूरिज़म पॉइंट ऑफ व्यू से, वो उन्होंने दुनिया के सामने जो है वो उजागर की है। और कई मामलात के ऊपर जब ट्विटर के ऊपर ट्वीट उन्होंने किया तो ख़ासी बड़ी तादाद में पाकिस्तानियों ने जो है वो उनको सपोर्ट भी किया। कुछ जो है वो तनाज़ात के अंदर भी वो घिरी रहीं। एक दफ़ा ये भी इतलात आई कि शायद उन्हें पाकिस्तान से डिपोर्ट किया जा रहा है, और पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत के हवाले से भी कुछ अहम तरीन इंकशाफात उन्होंने किए, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले मैं ये बताऊं कि ज़राए के मुताबिक होश में आने के बाद उन्होंने ये भी कह दिया कि वो वापस अपने फ्लैट जो है वो नहीं जाना चाहती, उन्हें किसी महफूज जगह पर मुंतकिल किया जाए, और इस पर उन्होंने अपनी एक सहेली का तज़किरा किया कि मुझे वहाँ ले जाया जाए। उधर जो पोली क्लिनिक के जो ज़राए हैं उनका दावा है कि सिंथिया रिची की हालत बतदरीज जो है वो बेहतर हो रही है। दोपहर में उन्हें बेहोशी की हालत में लाया गया था, जहां डॉक्टर्स की टीम ने उनका तफसीली मुआयना किया, और अब डॉक्टर्स का कहना है कि सिंथिया की हालत तसल्ली बख्श है, ताहम अब भी उनके ऊपर जो है वो गनूदगी तारी है। और डॉक्टर्स का ये कहना है कि सिंथिया रिची को बेहोशी की हालत में लाया गया था। उधर अमरीकी ब्लॉगर जो है उनके मुताबिक उनका ये कहना है कि उन्हें जहर दिया गया है। बाज़ लोग नशावर चीज़ की बात कर रहे हैं, और सिंथिया रिची ने कहा है कि इल्ज़ाम आयद किया है कि ये जहर उन्हें इंडियन हाई कमीशन ने दिया है। डॉक्टर्स का तमाम ये कहना है कि सिंथिया रिची का जो मैदा है वो वाश कर दिया गया है। रिपोर्ट के आने का इंतज़ार है, और कुछ इब्तदाई टेस्ट जो हैं वो सिंथिया रिची के कर लिए गए हैं, और सिंथिया की जो है वो टॉक्सिकोलॉजी कराने का भी फैसला किया गया था, जिसमें जहर की तस्दीक कराई जाएगी, क्योंकि उन्होंने दावा किया उन्हें जहर दिया गया है। और इस मकसद के लिए डॉक्टर्स ने सैंपल भी हासिल कर लिए हैं, जो कि फ्रांसिक एजेंसी लाहौर भिजवाए जाएंगे। यानी मामला बढ़ गया। अब इसकी मुकम्मल तौर पर जो है वो तफ्तीश जो है वो की जा रही है। और अमरीकी निजात सिंथिया रिची जो हैं उनके मतलब ये बताया गया है कि एक हमसाया उनका जो है वो उसने उन्हें फ्लैट के अंदर बेहोश पाया, और वो फिर उन्हें जो है वो अस्पताल पहुंचा कर गया है। और
اس کے بعد جو ہے وہ جو سیکیورٹی جو ہے وہ ان کے فلیٹ کی بھی سخت کر دی گئی ہے، ڈپلومیٹک انکلیو کی بھی، پولیس حکام کیونکہ موقع کے اوپر بھی پہنچ گئے تھے۔ اچھا، امریکی شہری ماضی میں کس تنازعات کا شکار رہے ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کی جانب سے پیپلز پارٹی کی قیادت کے اوپر الزامات لگائے گئے جنہوں نے تہلکہ مچا دیا تھا، اور ارکان سندھ اسمبلی نے یہ کہا تھا کہ اس کی جو ہے وہ تحقیقات کرائی جائیں کہ یہ انہوں نے اتنا عرصہ وہ خاموش کیوں رہیں، یہ بڑا سنگین معاملہ ہے، اور انہوں نے جو ہے وہ کیوں اس قسم کے الزامات لگائے ہیں، کیونکہ امریکی شہری سنتھیا ریچی نے سابق وفاقی وزیر داخلہ رحمان ملک، سابق وزیر اعظم یوسفزئی گیلانی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما مخدوم شہاب الدین پر سنگین الزامات انہوں نے عائد کیے تھے، اور کہا تھا کہ رحمان ملک نے 2011 میں ان سے جو ہے وہ زیادتی کی جب وہ وزیر داخلہ تھے۔ پھر انہوں نے یہ بھی الزام عائد کیا کہ سابق وزیر اعظم یوسفزئی گیلانی نے ایوان صدر میں ان سے دست درازی کی کوشش کی، جبکہ سابق وزیر صحت مخدوم شہاب الدین پر بھی انہوں نے بدسلوکی کا جو الزام ہے وہ عائد کیا تھا۔ دوسری جانب یہ جو تینوں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں ان کا رد عمل بھی آیا تھا، اور امریکی خاتون شہری کے الزامات پر یوسفزئی گیلانی نے رد عمل دیتے ہوئے کہا تھا کہ سنتھیا ریچی نے عالمی رہنما بینظیر بھٹو پر بھی جو ہے وہ الزامات لگائے تھے، جس پر پیپلز پارٹی کی جانب سے سخت رد عمل دیا گیا تھا، جس کے جواب میں سنتھیا ریچی نے جو ہے وہ یہ الزامات لگائے ہیں۔ تاہم اس وقت جو ہے وہ جو سنتھیا ریچی ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ سابق وزیر اعظم بینظیر بھٹو کے متعلق انہیں یہ معلومات جو ہیں وہ انہیں یہ جو باتیں ہیں یہ رحمان ملک نے بتائی ہیں، اور ان کے ٹویٹ کو غلط انداز میں لیا گیا، جو انہوں نے بینظیر بھٹو کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں یہ رحمان ملک نے انہیں بتائی ہیں۔ اور پھر پیپلز پارٹی اسلام آباد کے صدر ہیں جو ان کی درخواست پر سنتھیا ریچی کے خلاف مقامی عدالت میں مقدمہ بھی جو ہے وہ درج کرنے کے حوالے سے ایک حکم آیا تھا، جس پر جو ہے وہ امریکی شہری نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جا کر اس کو چیلنج کیا تھا، اور اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو بھی کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ امریکی سفارت خانے کو انہوں نے تمام معاملات کے اوپر جو ہے وہ آگاہ کر دیا ہے۔ بعد میں پھر امریکی یہ جو بلاگر ہیں ان کو پاکستان سے ڈیپورٹ کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ خبریں سامنے آئیں۔ انہوں نے ٹویٹ میں اپنے یہ کہا تھا کہ رحمان ملک نے بینظیر سے متعلق مجھے باتیں بتائی ہیں، اور میرے اصل ٹویٹ کو جو ہے وہ سیاق و سباق سے ہٹ کر لیا گیا، میرا مقصد کسی فوت ہونے والی جو خاتون ہے اس کے خلاف کوئی بات نہیں کرنا تھا۔ بہرحال اس سارے معاملے کو لے کر پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ان کی ایک قسم کی تھی جو ہے وہ اناج پیدا ہو گیا تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ اس حوالے سے جو ہے انہوں نے کچھ اس قسم کی اطلاعات آئی تھی کہ شاید انہوں نے جو ہے وہ سنتھیا ریچی کے ساتھ رابطہ کیا، اور یہ جو نچلے سطح کی جو قیادت تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی، اس قسم کی خبریں آئی تھیں کہ اس قیادت کی طرف سے جو ہے وہ سنتھیا ریچی کو کوئی دھمکیاں بھی دی گئی ہیں، جس حوالے سے جو ہے وہ سنتھیا ریچی نے اپنے قریبی ذرائع کو یہ بتایا تھا کہ انہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو مقامی سطح کی قیادت ہے اس کی جانب سے جو ہے وہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ یہ وہ سارا بیک گراؤنڈ ہے کہ جس بیک گراؤنڈ کے ساتھ جو ہے وہ سنتھیا ریچی پاکستان کے اندر جو ہے وہ مشہور ہوئیں، اور اس کے بعد پھر کچھ عرصہ تک وہ خاموش تھیں، اور پھر اسی دوران اب یہ خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ لیکن یہ جو آج ان کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے اس حوالے سے انہوں نے جو الزام عائد کیا ہے اس میں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا نام نہیں لیا، انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ 2 انڈین لوگ جو ہیں ان کے فلیٹ کے اندر آئے۔ اب اس حوالے سے تفتیش ہونا باقی ہے کہ وہ کون تھے 2 انڈین لوگ، کیونکہ سنتھیا ریچی کا یہ کہنا ہے کہ انڈین ہائی کمیشن سے، بھارتی ہائی کمیشن سے ان کا تعلق تھا، کیا کرنے وہ وہاں پر آئے یہ بھی جو ہے وہ بھی سوال ہے، اور ان کو کیوں ویلکم کیا سنتھیا ریچی نے یہ بھی ایک بڑا سوال ہے، فلیٹ کے اندر وہ کیسے پہنچے، اس حوالے سے پولیس جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے۔ دیگر جو کچھ ذرائع ہیں جو ہے انہوں نے کچھ الزام تراشی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے اوپر کی ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو مقامی سطح کی قیادت ہے ان کی جانب سے سنتھیا ریچی کو جو ہے وہ دھمکانے کی ایک کوشش بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اتنے عرصے بعد یہ معاملہ کیوں سامنے آیا، کیونکہ وہ معاملہ تو اب جو ہے وہ دب چکا تھا۔ بہرحال یہ کچھ سوالات ہیں جو پولیس کے سامنے موجود ہیں، اور اس حوالے سے تفتیش جو ہے وہ جاری ہے۔ جو ہی کچھ اپڈیٹس اس حوالے سے مزید آتی ہیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔